अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपका? उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। हम भी खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। और सुनाइए, आज का दिन आपका कैसे गुजरा? हमारा दिन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजरा। मैं आज ये सोच रही थी, तमाम बातें, तमाम चीज़ें जब मैं किचन में काम कर रही होती हूँ ना, तो मुझे जब बातें याद आती हैं। शेर व शायरी भी बनाती हूँ मैं अपने आप से, क्योंकि कभी उदास होता है अपना दिल उदास होता है तो खुद ब खुद मैं शायरी करना शुरू कर देती हूँ। और ऐसे ऐसे प्यारे शेर आते हैं कि क्या परवीन शाकिर के और क्या और दूसरे शायर हुआ करते हैं उनके शेर। अच्छा, तो मैं ये सोच रही थी कि औरत से ज़्यादा जो है इस दुनिया में कोई भी अ, तकरीबन औरत एक मजबूत जो है ना, वो किले की तरह होती है। जब बचपन में होती है तो माँ बाप जो होते हैं उनके लिए जीती है, फिर जब शादी हो जाती है फिर अपने शोहर बच्चों के लिए जीती है, उनके लिए ज़िंदगी अपनी सर्व करती है, उनके लिए ज़िंदगी आगे गुजारती है। उसको कैसे कैसे लोगों का सामना करना पड़ता है, शादी से पहले भी, शादी से पहले भी ऐसे ऐसे रिश्ते आते हैं सामने, ऐसे ऐसे हालात सामने आते हैं। एक हर हर जो है ना, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, कोई भी अपने हाथ में ना चम्मच लेके खाता नहीं है सोने के चम्मच के साथ, ना ही वो पैदा होता है, ठीक है ना। तो मैं समझती हूँ कि हर लड़की और हर लड़के को जो है ना मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। लड़कों को मेरे ख्याल से कम करना पड़ता है। जो लेडीज़ होती है ना, उनके साथ जो है ना हालात हैं वो और होते हैं। तो बाप की कस्टडी में जब एक बेटी होती है तो उसको ये कहा जाता है कि अपने बाप की इज़्ज़त रखना। और बहुत सारे रिश्ते होते हैं वो निभाना सीख रही होती है। यानी जो बड़े रिश्ते होते हैं वो उसके साथ जो बच्ची होती है वो देख रही होती है कि कौन किसके साथ क्या सलूक कर रहा है, क्या हो रहा है, ऊंच नीच वो सीख रही होती है उस टाइम। फिर जब वो ससुराल में आती है, अगर वो अपनों में होती है तो अपने और गैर दोनों ही बराबर होते हैं, कोई भी एक जैसे नहीं होते। तो वहाँ भी सीख रही होती है कि एक नया माहौल मिलता है। लेकिन अफसोस ये है कि हमारे एशियन माशरा एक ऐसा माशरा है जहाँ पर बेटी को पढ़ाया जाता है, लिखाया जाता है, या बहुत अच्छे मुकाम पे पहुँचा दिया जाता है। बेटी को पढ़ा लिखा कर अच्छा ऑफिसर भी बना दे, लेकिन करेगी वही, उसके साथ जो उसके ससुराल वाले होते हैं उसके साथ वही सलूक करते हैं जो एक आम लड़की के साथ करते हैं। और पढ़ी लिखी और आम लड़की जो नहीं पढ़ी हुई होती इतना, उन दोनों का जो है इस तरह बराबर का हिसाब किताब उसे ज़ीरो बना दिया जाता है शादी के बाद, ताकि तकरीबन ऐसे ही होता है बहुत कम। हाँ, एक सूरत में औरत की बचत हो सकती है कि अगर वो पढ़ लिख जाती है और वो जॉब करती है और उसके ससुराल वाले इस लालच में जॉब करवाते हैं उसे कि ये अच्छा है जॉब करे, पैसे होंगे, कमाएगी तो बेटे का साथ देगी। तो इस सूरत में लड़की जब वो घर से निकलती है और तो उसका कुछ टाइम जो है ऑफिस में, कुछ टाइम घर से बाहर, जे अगर टीचिंग भी कर रही होती हैं बहुत सारी लेडीज़ जो है हमारे एशियन कंट्री में, तो वहाँ गुजर जाता है। तो आधे से ज़्यादा टाइम वहाँ गुजर जाता है। लेकिन इस सूरत में जब औरत के बच्चे हो जाते हैं, उसी लड़की के जब बच्चे हो जाते हैं तो फिर जिम्मेदारियाँ हो जाती हैं। फिर वो उस बेचारी के ऊपर ऑफिस भी जाना होता है उसने, और इसके बाद अपने बच्चों को भी देखना होता है। उसका दिल जो है वो बच्चों में पड़ा रहता है कि किस तरह मैं मेरी छुट्टी हो जाए और मैं जाऊँ और अपने बच्चों को देखूँ। तो वो औरत जो है ना वो दो हिस्सों में बट जाती है। तो इसलिए अगर वो जॉब छोड़ती है तो वो पढ़ी लिखी और नॉर्मल लड़की के मुकाबले में आ जाती है अगर वो जॉब नहीं करती तो। और अगर वो जॉब करती है तो वो कुछ कहने बोलने के काबिल हो जाती है, लेकिन उसके बच्चों का जो बचपना होता है ना वो छिन जाता है। वो उसके बचपनों का जो हाँ बच्चों का बचपना होता है ना वो इस तरह छिन जाता है कि वो सारा टाइम ऑफिस में रहती है या जॉब पे रहती है, और फिर जब घर आती है तो फिर वही बच्चे तरस रहे होते हैं माँ की मोहब्बत के लिए। क्योंकि बच्चों के लिए सबसे जो अहम चीज़ है वो ये होती है कि अपनी माँ के साथ जुड़े रहें। एक माँ का बच्चे के साथ होना बहुत ज़रूरी होता है। इसके बगैर बच्चों में बिल्कुल कॉन्फिडेंस की कमी हो जाती है, या बच्चे बागी हो जाते हैं, या बच्चे कोई और रुख इख्तियार कर लेते हैं, या फिर ज़िद्दी बन जाते हैं। जो छोटी उम्र के बच्चे होते हैं उनका बता रही हूँ ये मैं आपको। तो जॉब करना भी एक ज़रूरत है और जॉब करना ना करना भी एक मजबूरी।
میں سمجھتی ہوں کہ اگر شوہر اچھی جاب ہے تو عورت کو جاب نہیں کرنا چاہیے، میرا تو یہی نظریہ ہے۔ ہاں اگر مجبوری ہے اور نہیں مسئلے مسائل ہیں اور پوری نہیں پڑی تو عورت کو جو ہے پھر جاب کرنا چاہیے، لیکن دوسری صورت میں زیادہ تر جب بچے ہوتے ہیں نا ان کو ماں کی بہت ضرورت ہوتی ہے۔ عورت جو ہے وہ نسلیں تیار کرتی ہے، عورت جو ہے وہ اپنے بچوں کو تیار کرتی ہے، ان کی تربیت کرتی ہے، تو اس صورت میں عورت کو جو ہے گھر سے باہر جانا ایک بہت بڑی پرابلم کریٹ کر سکتا ہے۔ خدا نخواستہ جو باپ ہوتے ہیں وہ بچوں کا خیال تو رکھتے ہیں، لیکن جو مائیں ہوتی ہیں نا وہ ایکسٹرا خیال رکھتی ہیں، یہ بات یاد رکھیے گا۔ وہ بہت پیار کرتی ہیں، باپ بھی بہت پیار کرتے ہیں، باپ کا بھی حصہ بہت زیادہ ہوتا ہے محبت پیار کا، لیکن اصل جو پیار ہوتا ہے نا اور کیئر جو کہتے ہیں نا، جیسے پورے اپنے اوپر پورے کنبے کو اپنے شادی کے بعد عورت اپنے کندھوں پہ اٹھا لیتی ہے، یعنی ہر بندہ جو ہے وہ اس کے لیے انتظار میں ہوتا ہے کہ وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کرے، یعنی ہر کسی کی ساس اپنی ذمہ داری کے انتظار میں ہوتی ہے، اور ہمارا ایشین معاشرہ ہے دراصل، اور جتنے بھی ہمارے رشتہ دار وغیرہ ہوتے ہیں تو وہ بھی سب انتظار میں ہوتے ہیں کہ ہمارے ساتھ عزت کا وہ کیا جائے، اور ایک حصہ ہوتا ہے سب کا اپنا الگ الگ، تو وہ حصہ پورا کرنے کے لیے جب شادی کے بعد جو ہے وہ دیا جاتا ہے، ایک عورت دیتی ہے شادی کے بعد، یہ قربانی عورت کی ہوتی ہے کیونکہ، اور اگر آپ کی شادی ہو جاتی ہے انشاءاللہ سے تو اپنے کان جو ہے وہ کھلے رکھیں اور اپنی زبان کو بند رکھیں، تو آپ کا جو ہے سلسلہ بہت ہی اچھا چلے گا۔ یہ نہیں ہے کہ آپ تھپڑ کھانے والے کا منہ پہ اور دوسرا گال آگے کر دیں، لیکن ایسا نہیں کیجیے۔ تھپڑ مارنے والے کو جواب ضرور دینا چاہیے، جو آپ کو انسلٹ کر رہا ہے اس کی جواب ضرور دیں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ خاموش ہو کے بیٹھے ہوئے، آپ کسی نے ایک تھپڑ مارا اور دوسرا اس کی گال آگے کر دیا، لیکن ایسا کبھی نہیں کیجیے، کیونکہ اس طرح کرنے سے کسی دوسرے کو بھی موقع ملے گا کہ آپ جو دوسرا گالا آگے کیا ہے تو وہ دوسرا بھی آپ کے منہ پہ جب وہ اس کو بتائے گا، تیسرے بندے کو بتائے گا، تو وہ بھی آپ کے ساتھ وہی سلوک کرے گا جو پہلے بندے نے کیا ہے۔ تو اس لیے اپنے آپ کو اسٹرانگ رکھیے، کسی کو اپنے ذاتیات میں نہیں گھسائیے، نہ بتائیں، کوئی راز کی بات بتائیں، کیونکہ آپ اگر راز بتا دیتے ہیں تو آپ اپنے ہاتھ کٹوا لیتے ہیں، آپ دوسرے کو موقع دیتے ہیں اپنے آپ کو دبانے کا، آپ اپنے آپ کو ذلیل کرنے کا موقع دیتے ہیں اگر کسی کو اپنا راز بتاتے ہیں، کیونکہ جو آج سن رہا ہے نا بندہ آپ کی باتیں، تو وہ اگلے بندے کو بھی اسی طرح آپ کی برائی کرے گا۔ جو یہ منافقت ہوتی ہے دراصل، آج آپ کسی سے بات کر رہے ہو تو وہ سن تو لے گا، لیکن بعد میں اسی طرح آپ کی برائی بھی کرے گا۔ تو بہتر یہ ہے کہ صبر کیجیے، اور صبر کا راستہ جو ہے نا صبر کا جو راستہ ہے نا وہ بہت ہی اچھا راستہ ہے۔ تو بہتر یہ ہے اپنی باتیں اپنے تک محدود رکھیے، اپنے جو خوشیاں ہیں وہ چھپائیے، اپنے راز چھپائیے، اپنی کامیابی کو چھپائیے۔ اس کے اوپر بہت بری نظر لگتی ہے انسان کے لفظوں پہ، انسان کے رہن سہن پہ، میں کہتی ہوں انسان کی ہنسی تک پہ نظر لگتی ہے۔ یہاں کے لوگ بعض دفعہ میں دیکھتی ہوں کہ کوئی لیڈی یا کوئی آدمی وغیرہ یا کوئی عورت اگر ہنستے ہوئے جا رہے ہو نا تو ان کو بھی لوگ بڑے اس سے دیکھتے ہیں کہ دیکھو کتنا خوش ہے۔ تو اپنی خوشیوں کو چھپائیے، کیونکہ حاسدی لوگ ہیں نا وہ حسد سے ہی آپ کو ایسی نظر لگائیں گے کہ آپ اٹھنے جیسے نہیں رہیں گے۔ اپنے خوشیوں کے بارے میں کسی کو نہیں بتائیے۔ آپ نیا گھر لے رہے ہیں، آپ کے بچے کامیاب ہو رہے ہیں، آپ کے بچے اچھے ایگزام میں نمبر لے رہے ہیں، آپ کے بچے بہت زیادہ پڑھائی میں آگے، کسی کو کچھ نہیں بتائیے، کیونکہ یہ جو چیز ہوتی ہے نا انسان کی نظر جو ہوتی ہے نا وہ بہت بری چیز ہوتی ہے، اور چھوٹے بچوں کو پہ تو خاص جو ہے نا نظر لگتی ہے۔ تو جتنا ہو ان چیزوں کو چھپائیے۔ اگر آپ نیا گھر لے رہے ہیں، آپ اگر نئی کوئی کاروبار شروع کر رہے ہیں، آپ کچھ بھی نیا کچھ کر رہے ہیں، کسی کو نہیں بتائیے، کیونکہ ان طرح باتوں سے بتانے سے نا کسی کا کچھ نہیں جائے گا، وہ سن تو لے گا لیکن پھر بعد میں جیلسی میں وہ جو ہوتی ہے نا وہ نکلے گی، اور اس کے بعد آپ کی زندگی پہ اثر انداز ہوگی۔ تو بہتر یہی ہے، کہتے ہیں کہ جادو سے زیادہ نا حسد اور جو جیلسی کی جو نگاہ ہوتی ہے نا وہ بہت برا اثر ڈالتی ہے، انسان کو تباہ برباد کر دیتی ہے۔ میری ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ امید ہے کہ میری ویڈیو پسند آئے گی، اور دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خاص خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر